आस है कोई ना पास, एक तुम्हारी है आस, बस है यही आसरा, तुम पे करोड़ों दुरूद। इस शेर में इमाम इश्क मोहब्बत हजरत रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह मायूसी और उम्मीद के जज्बे को मुश्तरक तौर पर जाहिर करते हैं। शेर की इब्तदा जज्बा मायूसी से करते हुए फरमाते हैं कि आस है कोई ना पास, यानी मेरे इर्द गिर्द और करीब कोई नहीं। और ये जुमला मुहावरतन इरशाद फरमाया है, जिसका मतलब ये है कि हमारा हमदर्द, मोनस, मददगार, दस्तगीर और मुईन कोई भी नहीं। मैं अकेला हूँ, बेयारो मददगार हूँ, बेबस बेकस हूँ, मुझे मुश्किल के वक्त काम आए ऐसा कोई नहीं। इस तरह अपनी बेबसी और बेकसी का इजहार एक मायूसी के तौर पर करते हुए फौरन ही एक उम्मीद का तज़किरा करते हुए बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अर्ज करते हैं कि एक तुम्हारी है आस, यानी ए मेरे आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस मायूसी के आलम में कि जब मेरे इर्द गिर्द पास और मेरे करीब कोई नहीं, ऐसे आलम में मुझे सिर्फ आपकी आस उम्मीद है। और इस उम्मीद को यकीन कामिल की मंजिल गिर्द गर्दानते हुए अर्ज करते हैं कि बस है यही आसरा, यानी या रसूल अल्लाह, आपकी ज़ात गिरामी जो सरापा रहमत है, उसकी आस उम्मीद ही मेरा आसरा है। तुम पे खुदा की रहमत के करोड़ों दुरूद नाज़िल हों। इस शेर में हजरत रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने मिसरा अव्वल में लफ्ज़ आस का 2 मरतबा इस्तेमाल फरमाया। पहली मरतबा जो लफ्ज़ आस है वो इर्द गिर्द, करीबो जवार, अगल बगल वगैरह माना में है। दूसरी मरतबा जो लफ्ज़ आस है वो उम्मीद, भरोसा, आशा, सहारा वगैरह माना में है। दोनों लफ्ज़ आस हरूफ और एराब के एतबार से मुसावी हैं, लेकिन माना और मतलब के एतबार से मुतफरक होने की वजह से ये शेर फन शायरी की तजनीस कामिल का शेर है। इस शेर में हजरत रज़ा बरेलवी ने पहले मायूसी का इजहार फरमाया है, बाद अज़ा एक उम्मीद जाहिर फरमाई है और आखिर में इस उम्मीद पर यकीन कामिल का एतमाद जाहिर फरमाया है। और यह तरतीब अहादीस में मज़कूर क़यामत के दिन की हौलनाक हालत को पेश नजर रखते हुए बयान की गई है। मैदान महशर की सख्त तकलीफ से बेजार होकर लोग मायूसी के आलम में किसी शफी की तलाश में मारे मारे फिरेंगे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तक उलुल अज़्म अंबिया कराम की खिदमत में हाजिर होंगे, लेकिन कहीं भी उनकी बिगड़ी न बनेगी। उन उलुल अज़्म अंबिया कराम में से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम लोगों को महबूब रब्बुल आलमीन, शफीउल मुज़निबीन, मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकसपनाह में जाने का मशवरा देंगे और लोगों की उम्मीदें बंधेंगी कि इस बारगाह में जाने से हमारा काम बन जाएगा। लोग दौड़े हुए उस बारगाह आली जनाब के हुजूर हाजिर होंगे। परेशान लोग इस बारगाह में आने से पहले कई और बारगाह मुक़द्दसा में हाजिर हो चुके थे, लेकिन हर जगह से सिर्फ एक ही जवाब मिला था, नफ्सी नफ्सी इज़हाबू इला गैरी, यानी आज हमको अपनी जान की पड़ी है, हमको अपनी फिक्र है, तुम किसी और के पास जाओ। लेकिन उस शफीउल मुज़निबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जब हाजिर होंगे तो करीम आका लोगों से कहें और जाने को ना फरमाएंगे, बल्कि ये फरमाएंगे कि आना लहा, यानी मैं ही शिफाअत के लिए हूँ। उस दिन आप जिस फराखी और वसाअत के साथ शिफाअत फरमाएंगे, उससे तमाम अवलीन व आखिरीन पर खुल जाएगा कि अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर जो मर्तबा, रुतबा, कुर्ब, वजाहत, अज़मत, शान, रसाई, नज़दीकी, जाह चाह, रिफ़अत और महबूबियत इस ज़ात अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है और वो किसी की नहीं। उस दिन खुल जाएगा कि हमारे हुजूर नबी अंबिया हैं और अल उम्मत व अल मन्नतु लिल्लाही। इस दिन मुवाफ़िक़ और मुखालिफ पर रोशन हो जाएगा कि मालिकी यौमिद्दीन एक अल्लाह है और उसकी नियाबत से मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफ़ाअत उस्मा के ताल्लुक से तफसीली गुफ्तगू मंदरजा ज़ैल अशआर तशरीह में की गई है, जो पीछे आपको किस नंबर 19 आप तक पहुंची, किस नंबर 37 पहुंची, किस नंबर 19 का यूं मलाइक करें मारूस के एक मुजरम है, इससे पुरसश है तो बता तूने क्या क्या किया है। और शेर नंबर 37 में आला हज़रत ने फरमाया, खौफ न रख रज़ा जरा तू,
تو ہے عبد مصطفیٰ، تیرے لیے امان ہے، تیرے لیے امان ہے۔ اور آگے جو شعر نمبر 65 آئے گا اس میں آپ نے فرمایا لو وہ آیا میرا حامی میرا غم خوار آ گئی جاں تن بے جاں میں یہ آنا کیا ہے۔ اور شعر نمبر 78 اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھٹے سستے جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے۔ اور شعر نمبر 69 میں اعلیٰ حضرت نے فرمایا یہ مرحمتیں کہ کچی متیں نہ چھوڑیں لتیں نہ اپنی گتیں قصور کریں اور ان سے بھریں قصور جانا تمہارے لیے۔ یہاں پر چند احادیث تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں جو مدرجہ بالا اشعار کی تشریح میں مذکور ہیں۔ ابو نعیم حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے راوی کہ حضور سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن میرے ہی ہاتھ میں لواح حمد ہوگا اور تمام انبیاء اس کے نیچے اور کچھ فخر نہیں، اور میرے ہی اختیار میں جنت کی کنجیاں ہوں گی اور کچھ فخر نہیں، اور مجھی سے شفاعت کی پہل ہوگی اور کچھ فخر نہیں، اور میں تمام مخلوق سے پہلے جنت میں تشریف لے جاؤں گا اور کچھ فخر نہیں، میں ان سب کے آگے ہوں گا اور میری امت میرے پیچھے۔ دارمی، ترمذی، ابو یعلا بہقی اور ابو نعیم نے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کی ہے کہ حضور سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میں سب سے پہلے قبر سے باہر تشریف لاؤں گا جب لوگ قبروں سے اٹھیں گے اور میں سب کا پیشوا ہوں گا، جب اللہ تعالیٰ کے حضور چلیں گے اور میں ان کا خطیب ہوں گا، جب وہ دم بخود رہ جائیں گے اور میں ان کا شفیع ہوں گا، جب عرصہ محشر میں رد کیے جائیں گے اور میں انہیں بشارت دوں گا، جب وہ نا امید ہو جائیں گے، عزت اور خزائن رحمت کی کنجیاں اس دن میرے ہاتھ میں ہوں گی اور لواح الحمد اس دن میرے ہاتھ میں ہوگا، میں تمام آدمیوں سے زیادہ اپنے رب کے نزدیک اعزاز رکھتا ہوں، میرے گرد و پیش 1000 خادم دوڑتے ہوں گے، گویا وہ انڈے ہیں حفاظت سے رکھے ہوئے یا موتی ہیں بکھرے ہوئے۔ حاکم اور امام بہقی نے کتاب الرؤیا میں حضرت عبادہ بن صامت انصاری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا ہے کہ حضور سید المرسلین شفیع المذنبین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میں روز قیامت سب لوگوں کا سردار ہوں اور کچھ افتخار نہیں، ہر شخص قیامت میں میرے ہی نشان کے نیچے کشائش کا انتظار کرتا ہوگا اور میرے ہی ہاتھ لوائے حمد ہوگا، میں جاؤں گا اور لوگ میرے ساتھ چلیں گے یہاں تک کہ در جنت پر تشریف لے جا کر کھلواؤں گا، پوچھا جائے گا کون ہے، میں کہوں گا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہا جائے گا مرحبا محمد کو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پھر جب میں اپنے رب کو دیکھوں گا تو اس کے حضور سجدے میں گر پڑوں گا، اس کی طرف نظر کرتا ہے۔ احمد، ترمذی، ابن ماجہ، حاکم اور ابن ابی شیبہ نے باوفادہ تحسین و تصحیح اور بسند صحیح حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا ہے کہ حضور سید المرسلین شفیع المذنبین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب قیامت کا دن ہوگا میں تمام انبیاء کا امام اور ان کا خطیب اور ان کا شفیع ہوں گا۔ اسی کو حضرت رضا بریلوی پیش نظر رکھتے ہوئے اور اس پر کامل اعتماد کرتے ہوئے بارگاہ رسالت میں عرض کرتے ہیں بس ہے یہی آسرا تم پہ کروڑوں درود۔